हाय गाइस। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कॉन्टैक्ट लेंसेज का इस्तेमाल और उसके फ़ायदे और नुकसानात, और किस तरह से आप उसकी हिफाजत करेंगे और किस तरह से आप कॉन्टैक्ट लेंसेज को यूज़ करेंगे। सबसे पहले आप जब कॉन्टैक्ट लेंसेज लेते हैं तो कॉन्टैक्ट लेंसेज के साथ आपको दो चीज़ें मिलती हैं। एक आपको कॉन्टैक्ट लेंसेज कंटेनर मिलता है जिसके अंदर आप कॉन्टैक्ट लेंस को स्टोर करते हैं, और दूसरा आपको स्टेरिलाइजिंग वाटर एक्वस सॉल्यूशन मिलता है जिसके ज़रिए से आप अपने कॉन्टैक्ट लेंसेज को डिसइंफेक्ट कर सकते हैं और उसको क्लीन रख सकते हैं आप, और किसी भी तरह के बैक्टीरियल और फंगल जर्म्स से उसको महफूज रख सकते हैं। जब आप उसको इस्तेमाल करते हैं और आप उसको स्टोर करते हैं उस स्टेरिलाइजिंग वाटर में, स्टेरिलाइजिंग सॉल्यूशन में, तो उसके लिए आपको उसका जो सॉल्यूशन है वो बार बार चेंज करना पड़ता है, यूज़ करने से पहले भी और यूज़ करने के बाद। जब आप उसको स्टोर करते हैं तो उस वक्त भी आपको ये सॉल्यूशन, ये वाटर चेंज करना होता है, तो उसके लिए आपको ये सॉल्यूशन लेना पड़ता है जो कि आपको फर्स्ट टाइम कॉन्टैक्ट लेंसेज के साथ ही मिलती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि उस सॉल्यूशन में क्या है। इसमें स्टेरिलाइज्ड वाटर होता है और उसके अलावा कुछ उसके अंदर आपको केमिकल्स जिस तरह के एडिटेड डाइसोडियम, सोडियम क्लोराइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड, प्रिजर्व्ड विद PAPB हाइड्रोक्लोरिक एसिड, क्लीनिंग एजेंट, पोलोक्सेमीन, बोरिक एसिड और बोरेक्स होता है। मतलब आपके पास ये एक सिंपल सा सॉल्यूशन होता है जो तकरीबन 200 से 250 रुपये तक आपको मिल जाता है। और आपके पास जो ये कॉन्टैक्ट लेंसेज सिलेंडर होता है, तो इसका फ़ायदा ये है कि जब अगर आपके आँखों का नंबर, दोनों नंबर्स डिफरेंट है, जिस तरह के मेरे आँखों का जो लेफ़्ट है वो -1 है और जो राइट है वो -3 है, तो किस तरह से मुझे पता चलेगा कि कौन सा लेफ़्ट है कौन सा राइट है। तो मैं इसमें प्रिजर्व करूँगा, राइट को राइट वाले में रखूँगा, लेफ़्ट को लेफ़्ट वाले में रखूँगा, तो उसका ये फ़ायदा होता है। तो जब सबसे पहले आप कॉन्टैक्ट लेंसेज लेते हैं तो वो आपको इस्तेमाल करने के तरीके भी बताएंगे कि किस तरह से आपने सबसे पहले अपने हाथों को धोना होता है, साबुन के ज़रिए से धोना होता है या अच्छी तरह से साफ़ करके धोना होता है, और उसके बाद किसी साफ़ कपड़े से उसको खुश्क करना है, और उसके बाद अपनी दरमियानी हाथ की दरमियानी उंगली पे आप इसको उठा के, कॉन्टैक्ट लेंस को उठा के अपनी आंखों में रखते हैं। याद रखिए, फ़र्स्ट टाइम जब आप कॉन्टैक्ट लेंस को यूज़ करते हैं तो आपको काफ़ी मुश्किल हो सकती है कॉन्टैक्ट लेंस को यूज़ करने में। 10 से 20 मिनट आपको लग सकते हैं फर्स्ट 2-3 टाइम्स उसको अपने आंखों में लगाने में, लेकिन उसके बाद आप यूज़ टू हो जाएंगे और 1 से 2 मिनट के अंदर आप अपनी आंखों में कॉन्टैक्ट लेंस लगा सकते हैं। कॉन्टैक्ट लेंसेज को लगाने का, उसको इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि आप सुबह सवेरे उठते ही आप कॉन्टैक्ट लेंस लगाएं और रात तक उसको आप लगाए रखें। लेकिन ये एक चीज़ रिकमेंड की जाती है कि रोज़ाना 3 से 4 घंटे आपने अपने कॉन्टैक्ट लेंसेज को वाटर के अंदर रखना होता है, इस एक्वस सॉल्यूशन के अंदर रखना होता है। लेकिन जहाँ तक एक्सपीरियंस की बात है तो मैं 2 से 2.5 दिन भी इसको यूज़ कर चुका हूँ। 48 घंटे, 60 आवर्स मैं इसको यूज़ कर चुका हूँ, कोई नुकसान नहीं होता। अलबत्ता अच्छी बात यह है कि आप अगर ज़्यादा टाइम तक यूज़ करना चाहते हैं, साल तक, 1.5 साल तक, तो आपको जो भी इंस्ट्रक्शंस है वो फॉलो करनी पड़ती हैं। तो आप रोज़ाना सुबह को कॉन्टैक्ट लेंस लगाएं और रात को सोते वक्त 4 घंटे 5 घंटे इसको पानी के अंदर, एक्वा सॉल्यूशन के अंदर ज़रूर रखें। तो सबसे पहली बात कि जब आप इसको यूज़ करते हैं तो आपके हाथ साफ़ होने चाहिए, और दूसरी बात, जब आप इसको यूज़ करते हैं तो आप अपनी उंगली पर रखते वक्त इस बात का ध्यान रखना है कि कोई नोकीली चीज़ या नाखून इसके साथ ना लगें। अगर नाखून लगते वक्त ये फट जाएं तो फिर ये नाकारा हो जाएंगे। अदरवाइज़ आप इसको कितने टाइम तक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बशर्ते कि आपके आंखों का नंबर सेम रहे। डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं कि हर 6 महीने के अंदर आप अपने आंखों का चेकअप करवाएं। अगर आपके नंबर सेम है तो फिर आप कितने भी टाइम तक इसको यूज़ कर सकते हैं। और दूसरी बात, अगर आपके पास ये सॉल्यूशन ख़त्म हो जाए तो किसी भी तरह से साफ़ प्योर वाटर के अंदर आप इसको रख सकते हैं। ये मिनरल वाटर के अंदर या कोई भी प्योर वाटर के अंदर आप अपने कॉन्टैक्ट लेंसेज को रख सकते हैं, इसको यूज़ कर सकते हैं। और लेकिन ज़्यादा देर तक इस चीज़ का एहतियात रखना कि ज़्यादा दिन तक आप सिंपल वाटर के अंदर इसको ना रखें। इसका कलर भी चेंज हो सकता है, थोड़ा सा ये इफ़ेक्ट कर सकता है उसको, और उसके अंदर जर्म्स भी हो सकती हैं उस वाटर के अंदर, तो आप एक्वा सॉल्यूशन ही यूज़ करें।
اور جیسے ہی ختم ہو جائے ایکوس سولوشن تو دوبارہ سے آپ بازار سے خرید سکتے ہیں، بڑی آسانی سے مل جاتا ہے۔ اور جب آپ اپنی آنکھوں میں یہ لینس لگاتے ہیں تو اس وقت آپ نے یہ دھیان رکھنا ہوتا ہے کہ اس کی جو کرویچر ہے وہ باؤل شیپڈ ہونی چاہیے۔ جس طرح کہ میں آپ کو کانٹیکٹ لینزز دکھاؤں گا، کانٹیکٹ لینزز میں اپنا کرویچر معلوم ہوتا ہے، جب یہ باؤل شیپ ہوتا ہے تو یہ آنکھوں میں آسانی سے لگ جاتا ہے، لیکن اگر یہ دوسری طرف مڑا ہوا ہو تو آپ اپنی آنکھوں کے اندر اس کو لگا بھی لیں تو پھر بھی آپ کو پرابلم ہوگی، آپ کو ایسے لگے گا کہ آنکھوں کے اندر کوئی چیز ہے جو آپ کو ڈسٹرب کر رہی ہے۔ لیکن اگر صحیح کرویچر میں یہ لگ جاتا ہے آنکھوں میں، لینس کے اوپر، اپنے آنکھوں کی لینس کے اوپر، تو پھر یہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا 12 گھنٹے تک، 2 دن تک آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ میرے آنکھوں کے اندر کچھ ہے، اور آپ کے کانٹیکٹ لینزز بڑی آسانی سے لگ جائیں گے۔ اور دوسری بات، آپ کو اس چیز کا دھیان رکھنا پڑے گا کہ آپ کے کانٹیکٹ لینزز زیادہ دیر تک بغیر پانی کے، بغیر ایکوس سولوشن کے نہ رہیں۔ اگر 1 ہفتہ یا 1 مہینہ یا اس سے زیادہ ٹائم آپ کے کانٹیکٹ لینزز بغیر پانی کے رہیں گے، بغیر ایکوس سولوشن کے رہیں گے تو وہ خشک ہو جائیں گے۔ جس طرح کہ ابھی یہ لاسٹ ٹائم میرے کانٹیکٹ لینزز 1.5 مہینے تک بغیر واٹر کے رہے تھے، بغیر ایکوس سولوشن کے رہے تھے تو یہ خشک ہو گئے تھے۔ لیکن پریشانی کی بات نہیں ہے کہ جب آپ اس کو دوبارہ سے ایکوس سولوشن میں ڈالیں گے تو یہ دوبارہ سے اپنی حالت میں آ جائیں گے اور یہ دوبارہ سے سافٹ ہو جائیں گے اور آپ اس کو اپنی آنکھوں میں لگا سکیں گے۔ کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہے۔ آپ نے لوگوں سے سنا ہوگا کہ اس کے مختلف سائیڈ ایفیکٹس ہیں، الرجی ہو سکتی ہے، انفیکشن آنکھوں میں ہو سکتی ہے، آنکھیں خراب ہو سکتی ہیں۔ جہاں تک میں نے اس کو 4 سے 5 مہینے یوز کیا ہے تو جہاں تک ایکسپیرینس کی بات ہے تو اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہے، اور جب میں نے ڈاکٹر سے پوچھا تو ڈاکٹر نے بھی یہی کہا کہ اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں، اس کے فائدے ہی فائدے ہیں، خاص کر اسٹوڈنٹس کے لیے کہ جب آپ کوئی اسٹوڈنٹ لائف میں اس کو یوز کرتے ہیں اسٹڈی کے لیے اور مختلف پرپزز کے لیے تو آپ کی گلاسز اکثر اوقات ٹوٹ جاتی ہیں، تو اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہیں۔ تھوڑا سا آپ کو اس کا خیال رکھنا پڑے گا کہ کوئی نوکیلی چیزیں اس کے ساتھ نہ لگے، اور جب یہ پھٹیں گے نہیں تو اس وقت تک آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، لیکن جب ایک دفعہ یہ پھٹ گئے تو پھر آپ کو یہ سنگلز میں نہیں ملیں گے، جوڑی میں ملیں گے، اور اس میں مختلف ڈیزائنز بھی آ سکتی ہیں اور یہ ٹرانسپیرنٹ بھی ہو سکتے ہیں۔ میرے پاس جو لینسز ہیں وہ ٹرانسپیرنٹ ہیں، لیکن آپ اس کو کسی بھی ڈیزائن میں، بلیو میں، براؤن میں، بلیک میں، ریڈ میں، کسی بھی ڈیزائن میں آپ لے سکتے ہیں۔ مختلف سیلیبریٹیز کو آپ نے دیکھا ہوگا، مختلف لوگوں کو دیکھا ہوگا، کبھی آنکھیں بلیک ہوتی ہیں، کبھی ریڈ ہوتی ہیں، کبھی براؤن ہوتی ہیں، کبھی بلیو ہوتی ہیں، تو آپ اس کو کسی بھی ڈیزائن میں لے سکتے ہیں، کسی بھی شیپ میں آپ اس کو لے سکتے ہیں، لیکن ٹرانسپیرنٹ زیادہ طور پر لوگ ٹرانسپیرنٹ ہی پریفر کرتے ہیں، چونکہ زیادہ نظر کا مسئلہ ہوتا ہے، تو میں عام طور پر نظر کے لیے لگاتا ہوں، لیکن اگر آپ شو کے لیے لگاتے ہیں، کوئی آپ سٹائل کے لیے لگاتے ہیں تو آپ مختلف ڈیزائنز میں لے سکتے ہیں۔ یہ آپ کو مل جائیں گی تقریباً اکثر شاپ سے آپ کو مل سکتی ہیں۔ اس پہ یہ لیفٹ اور رائٹ یہ لکھا ہوتا ہے۔ یہ کنٹینر آپ کو لینسز کے ساتھ ہی ملتا ہے، اور اس کے اندر جو لینسز ہیں اس کے استعمال کرنے کا طریقہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا کہ کس طرح سے آپ اس کو اپنی آنکھوں میں لگائیں گے۔ لیکن یہ جو لینسز ہوتے ہیں اس کا اپنا کرویچر ہوتا ہے، آپ اس کو یہ اپنے ہاتھ میں اٹھا کے اس کو جب انگلی پہ رکھیں گے تو اس کا اپنا کرویچر آپ کو معلوم ہو جائے گا۔ لیٹس سی، یہ جو لینسز ہیں اس کے پانی کو ہم تھوڑا سا ریموو کرتے ہیں، اور جب آپ اس کو اپنے ہاتھ پہ رکھیں گے تو یہ اپنے کروڈ شیپ میں آ جائے گا آپ کے پاس، اور جب آپ اس کو اپنی آنکھ میں لگائیں گے تو یہ آپ کے لینس کے ارد گرد بالکل آرام سے لگ جائے گا۔ تو گائز نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس طریقے سے آپ اپنے لینس کو اپنی آنکھوں میں لگائیں گے اور کس طریقے سے آپ اس کو سیفلی اپنے آنکھوں میں ایڈجسٹ کریں گے۔ تو یہ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل آئیڈیاز اونلی کو سبسکرائب کریں۔ مور انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے فی الحال کے لیے اللہ حافظ۔